भिखारी दोस्तों, आज के व्लॉग में मैंने आपके साथ एक बहुत इम्पॉर्टेंट बात डिस्कस करनी है। आप एक आर्टिकल लिखें बहुत बेहतरीन, ज़बरदस्त वोकेबलरी के साथ, उम्दा कंटेंट, अच्छी रिसर्च, कोई एरर नहीं, लेकिन फिर भी वो आर्टिकल पब्लिकेशन के लिए सिलेक्ट ना हो, तो यहाँ पर बात आती है दो फैक्टर्स की। एक है फॉर्मेटिंग और एक है प्रेजेंटेशन। आप जितना अच्छा खाना बना लें, लेकिन अगर उसको सलीक़े के साथ, खूबसूरती के साथ प्रेजेंट नहीं करेंगे तो किसी का दिल नहीं चाहेगा उसे खाने को। यही वजह है कि मुझे मैसेजेस आते हैं कि और वो मुझसे शेयर भी करते हैं अपने आर्टिकल्स, जो कि वेल रिसर्च्ड होते हैं। उसमें थोड़ी बहुत एडिटिंग का मसला होता है, लेकिन वो ऐसे नहीं होते कि वो पब्लिकेशन के लिए रिजेक्ट कर दिए जाएं। बात सिर्फ दो ही फैक्टर्स पे आती है, हाउ यू फॉर्मेट योर आर्टिकल एंड हाउ यू प्रेजेंट योर आर्टिकल। एक चाहे डेली न्यूज़पेपर का एडिटर हो, वीकली मैगज़ीन का पेज इंचार्ज हो, मंथली मैगज़ीन का एडिटर हो, उनके पास इतना टाइम नहीं होता कि वो जो शॉर्ट कमिंग्स हैं एक आर्टिकल में उसको पूरा करें। उनको एक ऐसा आर्टिकल चाहिए होता है जिसमें थोड़ी बहुत पॉलिसी के मुताबिक और जो एडिटोरियल स्टैंडर्ड्स हैं उसके मुताबिक वो उसमें एडिट्स करें और उसको पब्लिकेशन के लिए सिलेक्ट कर लें। अब किस तरह से फॉर्मेटिंग और प्रेजेंटेशन के मसले को हल किया जाए, इसी पे मैं आपसे आज इस वीडियो में बात करूंगा। सबसे पहले मैं आपसे फॉर्मेटिंग के ऊपर बात करूंगा, जिसके अंदर 7 की पॉइंट्स मैं आपसे डिस्कस करूंगा। सबसे पहला पार्ट है फॉर्मेटिंग में हेडिंग। आपको अपने आर्टिकल में एक हेडिंग लिखनी होगी। बग़ैर हेडिंग के आर्टिकल कभी ना भेजें। एक आर्टिकल जिसमें हेडिंग ना हो, ये ऐसे ही है कि एक इंसान जिसका नाम ना हो। सो आपके आर्टिकल की हेडिंग 4 to 7 वर्ड्स में मुकम्मल हो जानी चाहिए। मैक्सिमम 7 वर्ड्स मैं सजेस्ट करूँगा। और इसका जो फॉर्मेटिंग है वो टाइम्स न्यू रोमन 14 फॉन्ट बोल्ड। कोशिश करें कि आपके पूरे आर्टिकल में जो भी टेक्स्ट है वो टाइम्स न्यू रोमन रहे। बोल्ड और उसका जो फॉन्ट साइज़ है वो डिपेंड करता है कि आप किस बारे में बात कर रहे हैं, जो कि मैं आपसे इस व्लॉग में शेयर करूँगा। तो सबसे पहले तो आपकी हेडिंग हो गई 4 to 7 वर्ड्स, टाइम्स न्यू रोमन, 14 फॉन्ट या 14 साइज़, बोल्ड। उसके बाद आता है आपका बाई लाइन, जो कि आपका नाम है। फ़र्ज़ करें अगर मैं एक आर्टिकल लिख रहा हूँ जिसका नाम है टिप्स फॉर आर्टिकल पब्लिकेशन, तो ये पार्ट होगा टाइम्स न्यू रोमन 14 बोल्ड। उसके नीचे आएगा बाय मोहम्मद उमर इफ्तिखार, और ये जो मेरा नाम है, जो बाई लाइन है बाय मोहम्मद उमर इफ्तिखार, ये टाइम्स न्यू रोमन 12 बोल्ड या 12 रेगुलर। आप कोई भी इसमें से दो चूज़ कर सकते हैं। थर्ड पार्ट है फॉर्मेटिंग का बॉडी, जो कि एक्चुअल आर्टिकल है, जो कि आप देखेंगे, जिसका साइज़ टाइम्स न्यू रोमन 12 होना है। फोर्थ पार्ट है पैराग्राफ्स। अगर आपने पैराग्राफ्स लिखने हैं, जो कि लिखने हैं ज़रूरी, अगर की बात नहीं है, आपने अपने लिखने हैं पैराग्राफ्स, क्योंकि वो ब्रीदिंग स्पेस देते हैं रीडर्स को। तो पैराग्राफ्स के बीच में तो कोई हेडिंग, सब हेडिंग नहीं आती। अगर आती है तो वो अगले पॉइंट में आप डिस्कस करूँगा। फिफ्थ पार्ट इज़ सब हेडिंग्स। अगर आप पैराग्राफ्स के बीच में सब हेडिंग्स डाल रहे हैं तो उनका साइज़ टाइम्स न्यू रोमन 12 बोल्ड होगा। कोशिश करें कि आपका जो आर्टिकल हेडिंग है वही सबसे बड़ी रहे, बाकी आप जो भी सब हेडिंग डालेंगे वो उससे कम साइज़ होगा। देन वी कम टू द 6th पॉइंट, विच इज़ योर प्रोफाइल, जो कि आर्टिकल के एंड में आती है। आपने देखा होगा मैगज़ीन और न्यूज़पेपर्स में आर्टिकल के एंड में लिखा होता है द राइटर इज़ फलां फलां, जो भी उसकी डेजिग्नेशन है। तो ये आपकी 2 to 3 लाइन की प्रोफाइल होती है। इट शुड रिफ्लेक्ट हु यू आर, ताकि किसी ने अगर आपसे कांटेक्ट करना है तो आपसे वहाँ पे आप अपना ईमेल एड्रेस दे सकते हैं, या वो प्रोफाइल बिल्डिंग के लिए भी काम आता है। प्रोफाइल का जो फॉर्मेट है वो टाइम्स न्यू रोमन रेगुलर इटैलिक होगा। और एक और बात का ख्याल रखें कि अगर आपके आर्टिकल में कोई भी नॉन इंग्लिश वर्ड है,
آپ نے اس میں کوئی پاکستانی کوئی اردو کا لفظ استعمال کیا ہے. اگر آپ نے اس میں کوئی اردو کا لفظ استعمال کیا ہے، فرینچ، جرمن، جاپنیز، کسی اور زبان سے کوئی لفظ کوئی فریز استعمال کیا ہے تو وہ اٹیلک میں ہوگا. پھر ہم آتے ہیں سیکنڈ پارٹ جو کہ اس ویڈیو کا ہے، وچ از دا پریزنٹیشن. ہاؤ آر یو گوئنگ ٹو ایکچولی پریزنٹ یور آرٹیکل. آرٹیکل کو آپ نے ای میل ہی کرنا ہے اپنے ایڈیٹر یا پیج انچارج کو، یا جو بھی اس پبلیکیشن کا ای میل ایڈریس ہے. اس میں 5 پوائنٹس بہت ضروری ہیں. نمبر 1، فائل نیم. آپ اپنے ورڈ ڈاکومنٹ کو ایگزیکٹ وہی نام دیں جو آپ کے آرٹیکل کا نام ہے. پلیز اس کو ڈاکومنٹ 1، ڈاکومنٹ 2، ڈاکومنٹ 3، فائنل ڈاکومنٹ اس طرح سے سیو نہ کریں. اس کا نام وہی رکھیں جو آپ کے آرٹیکل کا نام ہے. اگر آرٹیکل کا نام فار انسٹنس ٹپس فار آرٹیکل پبلیکیشن ہے تو اس کا نام لکھیں ٹپس فار آرٹیکل پبلیکیشن _ محمد عمر افتخار. اس طرح سے آپ اپنا آرٹیکل سیو کر سکتے ہیں تاکہ جس کو آپ بھیج رہے ہیں، جب ان صاحب یا صاحبہ نے آپ کا آرٹیکل اپنے پاس سیو کیا تو ان کو پتہ رہے کہ یہ آرٹیکل کس کا ہے. دوسرا پارٹ ہے کور لیٹر، جو کہ آپ نے اپنے ای میل میں لکھنا ہے سیلوٹیشن کے بعد کہ ڈیئر سر، میڈم. اگر آپ کو نام پتہ ہے تو آپ ان کا نام لکھ دیں، اور نیچے آپ نے 2-3 لائن میں ایکسپریس کرنا ہے کہ آپ کون ہیں، انٹروڈیوس کرنا اگر آپ نے اپنے آپ کو پہلے انٹروڈیوس نہیں کرایا. اینڈ آلسو اسٹیٹ دا آبجیکٹیو فار رائٹنگ یور آرٹیکل. اس کے بعد آپ تھینک یو، ریگارڈس کے بعد اپنا کور لیٹر ختم کر دیں. تھرڈ پارٹ ہے اٹیچمنٹس، کہ آپ نے کیا اٹیچ کرنا ہے اپنے آرٹیکل میں. یو اونلی ہیو ٹو اٹیچ دا ورڈ ڈاکومنٹ آف یور آرٹیکل. فورتھ پارٹ ہے رولس فار اٹیچنگ پکچرس. آپ نے اپنے ای میل میں صرف اس وقت ایک تصویر اٹیچ کرنی ہے جب تصویر کا ایڈیٹر تک پہنچنا بہت ضروری ہو. فار انسٹنس، آپ سیر و تفریح کے لیے مری گئے، وہاں پہ آپ نے تصویریں کھینچیں، اپنی ذاتی تصویریں جس میں آپ بھی موجود ہیں، تو وہ آپ بھیج سکتے ہیں تاکہ وہ آرٹیکل کے ساتھ پبلش ہو جائے. آپ نے کوئی بک ریویو لکھا ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ ایگزیکٹلی اسی کتاب کا کور جو ہے وہ چھپے، تو آپ ساتھ میں ایک تصویر بھیج سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ نے صرف اس وقت تصویر بھیجنی ہے جب ایڈیٹر یا پیج انچارج آپ سے درخواست کرے تصویر بھیجنے کے لیے. عموماً تصویر بھیجنے کی ضرورت نہیں ہوتی، اس سے صرف ای میل کا جو سائز ہے وہی انکریز ہوتا ہے. پریزنٹیشن میں لاسٹ اور فائنل پارٹ ہے یوز اے پروفیشنل ای میل. پلیز ایسے ای میل استعمال نہ کریں جس کا نام ہو ڈیڈیز پرنسس، کیوٹ بوائے، اسمارٹ مین. نہیں، اپنے نام کا ای میل ایڈریس بنائیں اور کوشش کریں کہ وہ الفا نیومیریکل نہ ہو، اس میں صرف الفابیٹس ہوں، کوئی نیومیریکلز نہ ہوں. اپنے نام کی بیسس پہ ایک ای میل بنائیں. تو یہ تھا آج کا ولاگ. امید ہے آپ کو اس سے کچھ سیکھنے کو ملے گا. میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اگلے ولاگ تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. لکھتے رہیں، پڑھتے رہیں.